तमाम उलमा किराम से, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, यूट्यूबर से, उनसे मैं कहता हूँ इस तरह के कवानीन मौजूद होंगे, इससे हमारी दुनिया में सबसे ज्यादा अप्रिशिएट किया गया क्योंकि हम ट्रांसजेंडर्स को राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन देते हैं कि वो अपनी आइडेंटिटी खुद चूज करें। गुज़िश्ता कुछ अरसे से पाकिस्तान में ट्रांसजेंडर एक्ट ज़ेर बहस है और मजहबी जमातें इस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती दिखाई दे रही हैं। ट्रांसजेंडर एक्ट है क्या? वो क्या बातें हैं जिनकी बुनियाद पर पाकिस्तान के ज़ी शऊर तबके में तशवीश की लहर दौड़ रही है। ट्रांसजेंडर एक्ट सबसे पहले 21 अगस्त 2017 को इंट्रोड्यूस हुआ, जिसे 4 सेनेटर्स ख़वातीन ने इंट्रोड्यूस करवाया था। इन ख़वातीन सेनेटर्स में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद, मुस्लिम लीग काफ की रुबीना इरफान, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाली सेनेटर समीना और मुस्लिम लीग नून की सेनेटर कुलसूम परवीन भी शामिल हैं। विकिपीडिया के मुताबिक ट्रांसजेंडर एक्ट ख्वाजा सिरा बिरादरी के हुकूक के लिए बनाया गया है और 2018 में इसकी मंजूरी हुई, लेकिन बदकिस्मती से हस्बे साबिक इस एक्ट को भी खुशनुमा नाम देकर अवाम पाकिस्तान को इसमें भरे हुए जहर से अंधेरे में रखने की कोशिश की गई है। अगर ये कहा जाए तो शायद गलत न हो कि ये कोई कानून नहीं बल्कि एक कानूनी दस्तावेज की शक्ल में जहर का पलंदा है और इस्लाम और मगरिब के दरमियान जारी तहजीबी जंग और कल्चरल वॉर में मगरिब की जानिब से फेंका गया एक एटम बम है जो हमारे ख़ानदानी निज़ाम को बर्बाद करने, बेहयाई को कानूनी सहारा देने और हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा कर सकेगा। इस एक्ट में मुतनाज़े और जहरीली बातें क्या हैं, आइए हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो इस एक्ट का नाम ही मुतनाज़े है, क्योंकि जब ये कानून ख्वाजा सिराओं के हुकूक के लिए बनाया गया है तो इसका नाम ट्रांसजेंडर के बजाय इंटरसेक्स होना चाहिए था। वजह इसकी ये है कि ट्रांसजेंडर एक अलग इस्तिलाह है और इंटरसेक्स अलग, क्योंकि ट्रांसजेंडर ऐसे अफराद हैं जो पैदाइशी तौर पर जिस्मानी और हार्मोन्स के एतबार से मुकम्मल मर्द या औरत की जिन्स के साथ पैदा हुए, मगर बड़े होकर नफ्सियाती उलझन या पेचीदगी, मुआशरती दबाव, ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर अपनी जिन्स से नाखुश हैं। यह अफराद अपनी मर्जी से अपनी सिंफ का तयन करते हैं। मर्द हो तो औरत बन जाते हैं, औरत हो तो मर्द बन जाया करते हैं। जबकि ख्वाजा सिरा उन्हें कहा जाता है कि जिनके आज़ा में इब्हाम की वजह से ये वाज़े न हो सके कि ये मर्द हैं या औरत है, तो साबित हुआ कि इस एक्ट का उन्वान ही गलत है। इसके बाद किसी भी एक्ट की तारीफ़ात यानी डेफिनेशंस बहुत अहम हुआ करती हैं। इस एक्ट में ट्रांसजेंडर की 3 तारीफ़ात जिक्र की गई हैं, जिनमें से पहली दुरुस्त है, जबकि अगली 2 तारीफ़ात बेहयाई की राह फराहम करने वाली है। याद रहे कि पहली तारीफ के साथ भी ट्रांसजेंडर का लफ्ज़ दुरुस्त नहीं बल्कि इंटरसेक्स होना चाहिए था। ट्रांसजेंडर की पहली तारीफ ये जिक्र की गई है कि वो शख्स ट्रांसजेंडर है जिसके आज़ा में पैदाइशी सिनफी इब्हाम है, लेकिन इसके लिए दुरुस्त लफ्ज़ इंटरसेक्स होना चाहिए था। दूसरी तारीफ के मुताबिक वो शख्स जो मुकम्मल मर्द है, वो किसी वजह से मसलन दवा या एक्सीडेंट की वजह से मर्दाना सलाहियत से महरूम हो जाए, वो भी इस एक्ट के मुताबिक ट्रांसजेंडर है। हालांकि वो मुकम्मल मर्द है, उसके एहसासात, जज्बात, उसकी बायोलॉजिकल साख्त मर्दों की है, सिर्फ उसकी मर्दाना कुव्वत ज़ाइल होने से उसकी जिन्स हरगिज़ तब्दील नहीं हो सकती। तीसरी तारीफ के मुताबिक ऐसे अफराद जो पैदाइशी तौर पर जिस्मानी और हार्मोन्स के एतबार से मुकम्मल औरत या मर्द की जिन्स के साथ पैदा हुए, मगर बड़े होकर किसी नफ्सियाती उलझन या पेचीदगी, मुआशरती दबाव, ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर अपनी जिन्स से नाखुश हैं। इस नाखुशी या नफ्सियाती बीमारी को जेंडर डिस्फोरिया कहा जाता है।
ایسے افراد کو بھی ایکٹ میں ٹرانسجینڈر کہا گیا ہے، حالانکہ بایولوجیکل ساخت کے اعتبار سے وہ مکمل مرد یا عورت ہیں۔ اب آئیے اس ایکٹ میں کہ اس کی شناخت کیسے ہوگی۔ اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ سیلف پرسیوڈ جینڈر آئیڈینٹی، یعنی اپنی مرضی کی صنفی شناخت اختیار کرنے کی اجازت ہے۔ اب دیکھیں، دوسری تعریف کی روح سے وہ پورا مرد ہے، اب اسے اپنی مرضی کی صنفی شناخت اختیار کرنے کی اجازت ہے، گویا وہ نادرہ کے پاس جائے گا اور اپنی مرضی کی جینڈر یعنی جنس تبدیل کروائے گا، اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ وہ جسمانی طور پر جنس تبدیل کروائے گا، بلکہ شناختی کارڈ میں اپنی جنس کو تبدیل کروا لے گا، اور اس بل کی وجہ سے نادرہ کے لوگ اس کی جینڈر تبدیل کرنے کے پابند بھی ہوں گے۔ تیسری تعریف میں وہ پورا مرد اور پوری عورت ہے، لیکن اسے ٹرانسجینڈر قرار دیا۔ ٹرانسجینڈر قرار دینے کے بعد اسے اپنی مرضی کی صنفی شناخت اختیار کرنے کی اجازت ہے، تو گویا وہ مرد ہے اور وہاں جا کر وہ کہے گا کہ میں عورت ہوں اور مجھے عورتوں والی فیلنگز آ رہی ہیں، تو وہ عورت ہو جائے گا، اور عورت ہے وہ وہاں جا کر کہے کہ میں مرد ہوں، وہ مرد ہو جائے گی۔ اور چیپٹر 2 میں اس ایکٹ کے یہ بھی کہا ہے کہ نادرہ سمیت تمام حکومتی ڈپارٹمنٹ پابند ہوں گے کہ جب یہ لوگ ان کے پاس جائیں تو نادرہ اس کو اپنی مرضی کی صنفی شناخت میں رجسٹر کرے۔ یہاں ستم یہ بھی ہوا کہ دنیا میں ٹرانسجینڈر کے قوانین موجود ہیں، لیکن دنیا کی سیکولر اسٹیٹس میں بھی وہاں ٹرانسجینڈر کو جب جنس تبدیل کروانی ہوتی ہے تو اس کے لیے ایک باقاعدہ میڈیکل بورڈ ہے اور ایک پوری ڈاکٹروں کی ٹیم ہے، لیکن پاکستان کے اس ایکٹ کے مطابق کسی میڈیکل بورڈ کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ جا کر خود اپنی جنس تبدیل سب سے کروائے بڑی گا۔ خرابی کہ اس سے ہم جنس پرستی کو قانونی تحفظ حاصل ہو جائے گا۔ اس کی وضاحت یہ ہے کہ ایک مرد جس میں کسی بھی قسم کی کوئی صنفی خرابی نہیں ہے، یہاں تک کہ وہ شادی شدہ اور صاحب اولاد ہے، مگر اس کی خواہش یہ ہے کہ وہ ایک عورت کی طرح پہچانا جائے، تو وہ بغیر کسی میڈیکل ٹیسٹ یا سرٹیفکیٹ کے اس ایکٹ کی تعریف نمبر 2 اور 3 کے تحت نہ صرف نادرہ بلکہ کسی بھی حکومتی ادارے میں خود کو بحیثیت عورت رجسٹرڈ کروا سکتا ہے، یا چاہے تو ٹرانسجینڈر بھی رجسٹرڈ کروا سکتا ہے، اور یہی حق ایک عورت کو بھی حاصل ہے۔ اس کے نتیجے میں وہ مرد جو حکومتی کاغذات میں عورت رجسٹرڈ ہے کسی دوسرے مرد سے شادی بھی کر سکتا ہے۔ عورتوں کے لیے مختص تمام جگہوں میں وہ جانے کا مجاز ہوگا۔ ایک عورت جو پیدائشی طور پر عورت ہے، مرد رجسٹرڈ ہو کر وراثت میں اپنا حصہ دگنا کروا سکتی ہے۔ اس کے نتیجے میں خاندانی نظام میں جو تباہی آئے گی وہ ناقابل بیان ہے، نیز ہم جنس پرستی کا طوفان پورے معاشرے کو گھیر لے گا۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ میں تمام علماء کرام سے، سوشل میڈیا ایکٹیو یوٹیوبر سے، ان سے میں کہتا ہوں اس طرح کے قوانین موجود ہوں گے، اس سے ہماری دینی اساس کو خطرہ ہے۔ یہ عوام کے نمائندے ہیں، یہ امریکہ کے نمائندے نہیں ہیں، یہ اسلامی تہذیب کے دفاع کے لیے وہاں گئے ہیں، یہ امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے وہاں نہیں گئے ہیں۔ ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ نظریاتی سرحدوں پر حملہ ہمارے خلاف اعلان جنگ ہوگا۔ میں اپنے جذبات کے ساتھ اس شعر پر ختم کر رہا ہوں۔ ہواؤں کا رخ بتا رہا ہے، ضرور طوفان آ رہا ہے۔ ہواؤں کا رخ بتا رہا ہے، ضرور طوفان آ رہا ہے۔ نگاہ رکھنا سفینہ والو، اٹھی ہے موجیں کدھر سے گئی۔